आप देख रहे हैं केवल महाराष्ट्र जिंतूर मुस्लिम सेवा संघाच्या वतीने जिंतूरात मोर्चा. जिंतूर जयपूर ते मुंबई रेल्वेत झालेल्या गोळीबार हल्ल्यातील आरोपींना तात्काळ फाशीची शिक्षा देण्यात यावी. तसेच मेवाडमध्ये मस्जिदच्या इमाम हाफिज साद यांच्या खून प्रकरणातील आरोपींवर कठोर कारवाई करून त्यांना फाशीची शिक्षा देण्यात यावी अशी मागणी मुस्लिम सेवा संघाच्या वतीने करण्यात आली आहे. मुस्लिम सेवा संघाच्या वतीने शहरातील मेवाती मोहल्ला ते तहसील कार्यालय मोर्चा काढण्यात आला. यावेळी विविध मागण्यांचे निवेदन तहसीलदारांना देण्यात आले. या निवेदनावर मुस्लिम सेवा संघाच्या पदाधिकाऱ्यांच्या सह्या आहेत. यावेळी मोर्चात अनेक मुस्लिम समाज बांधव सहभागी झाले होते. केवल महाराष्ट्र बाबराज के साथ जिंतूर. नूह के इलाके में आजकल जो हालात चल रहे हैं, इसी तरह ट्रेन में हुआ वाक़या, इसमें ख़ास तौर से मुस्लिम समाज को टारगेट किया गया. ऐसे ही हमारे मुल्क में मणिपुर में तकरीबन 3-3.5 महीने से जो नंगा नाच किया जा रहा है, इन तमाम फ़िरका परस्ती के वाक़यात को लेकर हम जिंतूर वासियों का हुकूमत वक्त से इतना सवाल है कि खुदा के लिए अब नींद से जागो और जो मुजरिम हैं उनको कानून के दायरे में गिरफ़्तार करके उनको कड़ी से सज़ा दो, वरना ऐसे ही हालात चलते रहेंगे तो हिंदुस्तान का अमन ये ख़राब हो जाएगा. यहाँ सारे समाज और सारे कौम को रहने का पूरा हक़ है और प्रशासन की ये जिम्मेदारी है कि हर एक समाज को ये तहफ़्फ़ुज़ दे, हर एक समाज को यहाँ पर सुकून का सांस लेने का मौका दे. अगर ये किसी एक समाज के साथ में होकर दूसरे समाज को टारगेट करेंगे तो मुल्क हिंदुस्तान का अमन ख़राब हो जाएगा और ये जिम्मेदारी आपकी होगी. हम आज के इस होने वाले निवेदन के प्रोग्राम के अंदर यही कहना चाहते हैं कि हुकूमत गफलत की नींद से बेदार हो जाए और हर फ़िरका परस्ती के काम करने वाले को गिरफ़्तार करें, उसको पूरी सज़ा दें. सेवा संघ ये एक संस्था है. हमारे शाहिद पठान इसके अध्यक्ष हैं, ज़हीर पहलवान इसके रुकन हैं, हाफिज शेख जाकिर साहब और दीगर नौजवान. इन लोगों ने पुरअमन तरीके से ये आज का निवेदन का कारोबार अंजाम दिया है. चाहिए ये था कि ये एक बहुत बड़े मोर्चे की शक्ल में तहसीलदार को मेमोरेंडम दिया जाए, लेकिन प्रशासन की तरफ से अपील की गई कि जिंतूर का अमन ख़राब न हो, इसलिए मोर्चा कैंसिल करके खाली ये निवेदन दिया देने का जो प्रोग्राम हमने अमल में लाया. ये इस बात की दलील है कि मुस्लिम समाज, मुस्लिम कौम ये पुरअमन कौम है, ये हमेशा अमन को तरजीह देगी और हमारे ज़रिए से कोई ऐसा काम, कोई ऐसी हरकत ना हो जिससे अमन ख़राब होता हो. इसलिए मोर्चा कैंसिल करके ये निवेदन का आज का जो कार्य है, जो काम है, वो उसको अंजाम दिया गया है. आने वाले तमामी उलमा किराम, तमामी नौजवान का हम मशकूर हैं, इस्तेक़बाल करते हैं. तुम्हारी जो निवेदन है ये हमारे कलेक्टर साहब, माननीय एसपी मैडम, इनके तरफ से प्रशासन को इतला दिया जाएगा और इसके ऊपर कड़ी से कड़ी कार्रवाई करके इसके ऊपर अमल किया जाएगा. धन्यवाद. जय हिंद, जय भारत. आज के रोज़ मुस्लिम युवा मंच की जानिब से जिंतूर में एक धरने आंदोलन के जरिए से तहसीलदार साहब को एक मेमोरेंडम पेश किया गया. साथ ही में जिंतूर के पीआई साहब भी यहाँ मौजूद थे. मेमोरेंडम की देने की वजह मुल्क के मौजूदा हालात और हर मकाम पर इस तरह की जो बर्बरियत, जुल्म और ख़ास तौर से मुसलमानों को टारगेट करके उनको जो है तकलीफ़ पहुंचाने की, उनके इमलाक को जलाने की, उनकी बस्तियों को उजाड़ने की और नौजवानों को क़त्ल करने की जो साजिशें, हरकतें हो रही हैं, उसके ख़िलाफ़ में हुकूमत हिंद को मुस्लिम युवा मंच की जानिब से तमाम उलमा इकराम की मौजूदगी में और हमारे सियासी अहबाब की हाज़िरी में एक मेमोरेंडम दिया गया. इसमें ये दावर कराया गया कि नूह जैसे मेवात का जो इलाका है, वहाँ पर जो हादसा हुआ कि एक मुक़द्दस मकाम और इबादत गाह को जलाने और वहाँ के इमाम साहब को यानी कत्ल करने की जो नापाक हरकत हुई, वो भी जो है काबिल मज़म्मत बात है. इसी तरह ट्रेन में, जयपुर मुंबई ट्रेन में एक पुलिस वाले की जानिब से चंद मुसलमानों को तकरीबन 3 या 4 लोग उसमें मर गए. तो ये जो हरकत हुई है, तो इसके करने वालों पर हमें बड़ा ताज्जुब है कि जो मुहाफिज है, जिनके ज़िम्मे हर एक की हिफाजत दी गई है,
وہ لوگ بھی اس طرح کی حرکتیں کرنے لگے اور ان کے دماغی بخار یا دماغی خلل کو جو ہے میڈیا اچھالنے لگے، تو یہ بڑے تعجب اور حیرت کی بات ہے۔ ساتھ ہی میں آپ دیکھیے کہ منی پور جیسی ایک چھوٹی سی ریاست تقریباً 3-3.5 مہینے سے جس بربری کا شکار ہے، جس ظلم کا وہ شکار ہو رہی ہے، جل رہی ہے، اور وہاں کے رہنے والوں کے ساتھ جو حالات رونما ہو رہے ہیں، ان کے مکانوں کو جس طریقے سے جلایا جا رہا، وہاں کی خواتین کو بڑی، اب یہ بات تو بڑے تعجب کی ہے، میں آپ حضرات اور ہمارے تمام ساتھیوں کی موجودگی میں کہہ رہا ہوں کہ جس دیش میں بیٹی بچاؤ بیٹی پڑھاؤ، خواتین کو برابری کا حصہ دو، ان کی عزت، ان کی عصمت اور ان کے حقوق کی حفاظت کرو، جہاں یہ لال قلعے کی دیواروں سے اعلان کیے جاتے ہیں، اسی دیش کے ایک ریاست میں خواتین کے ساتھ جو ہے وہ ریپ والی چیزیں ہوتی ہیں، ان کو برہنہ کر کے ان کی باضابطہ ریلی نکالی جاتی ہے۔ یہ کتنے جیسے تعجب کی اور کیسی حرکت ہے، یعنی دماغ سوچ کر جو ہے حیران ہو جاتا ہے اور فکریں بڑھنے لگتی ہیں۔ ہمارے ملک میں جہاں استری کو، جہاں لیڈیز کو، جہاں عورت کو یہ تمام چیزیں حاصل، ان حقوق حاصل ہے، اور وہاں پر یہ حرکتیں اور حکومت ان تمام چیزوں پر خاموش۔ یہ بڑی مضحکہ خیز چیز ہے کہ حکومت کو جن چیزوں پر بولنا چاہیے، جن چیزوں کا تحفظ کرنا چاہیے، جہاں حالات خراب ہیں وہاں کے حالات کی روک تھام کرنی چاہیے، حکومت خود ان معاملات پر خاموش ہے، تو یہ چیزیں بھی بہت ساری ایسی تصاویر پیش کرنے کا ذریعہ بن سکتی ہے کہ آنے والے دنوں میں ملک میں کیا ہو سکتا اور کہاں کا سکون غارت ہو سکتا، کہاں کی شانتی بھنگ ہو سکتی۔ ان چیزوں کو دیکھ کر ایسا محسوس ہوتا ہے، لہذا ہم اہلیان جنتور، علماء کرام اور تمام باشندگان جنتور، خاص طور سے مسلم یووا منچ کے وہ نوجوان جنرل شاہد صاحب، ظہیر پہلوان صاحب، حافظ ذاکر صاحب اور ان کے ساتھ جڑے ہوئے تمام نوجوانوں کے ہم مشکور ہیں کہ انہوں نے اس سلگتے ہوئے مسئلے پر بیدار کرنے کی جو منظم اور ایک مرتب کوشش کی، اللہ تبارک تعالیٰ ان کی کوششوں کو ثمرآور فرمائے اور ملک کے حالات کو بہتر سے بہتر بنانے کی ذمہ داروں کو توفیق عطا فرمائے، اور ہم ہندوستانی مسلمان ہی نہیں تمام ہندوستانیوں کو سکون اور اطمینان سے رہنے کی توفیق عطا فرمائے۔